अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। 19 मई बुध सन 2021 बड़ी इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट है और वो डेवलपमेंट ये है कि जहांगीर तरीन साहब ने अपना एक हम ख्याल ग्रुप अनाउंस कर दिया जिसमें 32 MPs हैं, 8 MNAs हैं और इस ग्रुप के मेंबर्स ने कुरान पर हलफ लिया है और ये कहा है कि वो जहांगीर तरीन साहब जो कहेंगे वही करेंगे। जहांगीर तरीन साहब अगर कहेंगे तो वो इस्तीफ़ा दे देंगे, जहांगीर तरीन साहब अगर कहेंगे तो वो बजट इजलास से अलहदा हो जाएंगे और बिल्कुल उसमें हुकूमत का साथ नहीं देंगे। तो उन्होंने अपनी जो वफ़ादारियाँ हैं आज एक कुरान पर हल्फ लेकर उसका ऐलान कर दिया है। राजा रियाज जो हैं फैसलाबाद से MNA, उनको कौमी असम्बली में पार्लिमानी लीडर बनाया गया और सईद अकबर नवानी जो हैं उनको पंजाब असम्बली में इस हम ख्याल ग्रुप ने अपना लीडर मुकर्रर कर दिया है। तो बुनियादी तौर पर अगर देखा जाए, अखलाकी तौर पर अगर देखा जाए तो इस वक्त पंजाब में PTI की गवर्नमेंट ख़त्म हो चुकी है अखलाकी तौर पर, इसलिए कि जो बुज़दार साहब को जो अक्सरियत थी वो 10-11 वोटों की अक्सरियत थी, लेकिन PTI के 32 अरकान अब जहांगीर तरीन साहब के ग्रुप में चले गए हैं और उनकी वफ़ादारियाँ जहांगीर तरीन साहब के साथ हैं, उनकी वफ़ादारियाँ इमरान खान साहब के साथ नहीं, बल्ले के साथ नहीं। और उन्होंने इमरान खान पर बड़ी कड़ी तनकीद की है MPs ने, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि इमरान खान का नाम पाकिस्तान नहीं है और हम कोई करप्ट लोग नहीं हैं और बिल्कुल जो हम उनके साथ नहीं हैं इस मामले में और वो अपने लोगों को अंदर कर रहे हैं। ये बात उन्होंने कही कि अपने लोगों को अंदर कर रहे हैं। तो बुज़दार साहब वज़ीर आला नहीं है और 8 अरकान जो हैं कौमी असम्बली के वो भी जहांगीर तरीन साहब के साथ हैं। तो 5 या 6 की अक्सरियत है इस वक्त PTI को मरकज़ में। तो इमरान खान साहब भी अखलाकी तौर पर वज़ीर आज़म अब नहीं हैं, इसलिए कि उनकी जमात में जो अरकान हैं उन्होंने उनके ख़िलाफ़ अलम बगावत बुलंद कर दिया है। अब ये क्यों हुआ, ये बड़ी बात है। पाकिस्तान में कहा जाता है कि जो सिटिंग गवर्नमेंट है उसके ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद या उसके ख़िलाफ़ इस तरह के फ़ैसले उस वक्त तक नहीं आते जब तक ताकतवर लोग, जब तक पाकिस्तान के ताकतवर इदारे उनकी बैकिंग में ना हो। इसमें कुछ चीज़ें मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। पिछले दिनों 5-6 वज़रा का ग्रुप, जो PTI के वज़रा का ग्रुप था, वो पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के जो टॉप लेवल है उनसे उनकी मुलाकात हुई। परवेज़ खटक बताया जाता है उसमें शामिल थे, असद उमर बताया जाता है उसमें शामिल थे और वहाँ पर जो गुफ्तगू हुई उसके जो कंटेंट हैं जो थोड़े बहुत बाहर आए हैं उसमें इस बात पर इजहार बरहमी किया गया कि इमरान खान साहब के फ़ैसले ठीक नहीं हैं, सबको साथ लेके चलना चाहिए, लेकिन इमरान खान साहब सबको साथ लेके नहीं चल रहे। इमरान खान इस पर बड़े खफा थे कि उनकी जो वज़रा हैं उन्होंने मुलाकात की है उनसे इजाज़त लिए बग़ैर। इसके अलावा ये भी कोई अब ढकी छुपी बात नहीं है, इट इज़ एन ओपन सीक्रेट कि ये जो हाई प्रोफाइल ब्रीफिंग्स हुई हैं पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों की, टॉप लेवल ब्रीफिंग्स, उनमें बुज़दार साहब की परफॉर्मेंस के हवाले से बात की गई, उनमें गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस के हवाले से बात की गई और ये तासुर दिया गया कि गवर्नमेंट फ़ैसले ठीक नहीं कर रही। और ये भी यहाँ तक भी कहा गया था कि बुज़दार को हटा दें, इसको हटा दें, उसको हटा दें। ये रिकॉर्ड पे बातें हैं जो उन ब्रीफिंग्स में जो ऑफ द रिकॉर्ड थी, जो की गई और 25, 30, 35 जर्नलिस्टों के साथ की। मैं उनमें शामिल नहीं था, लेकिन हमें ये बताया गया। अब ताज़ा जो लेटेस्ट क्या चीज़ हुई होगी, एक ही वाक़या हुआ है और वो ये वाक़या कि शहबाज शरीफ साहब ने बाहर जाना था। शहबाज शरीफ साहब को एक ही दिन में 3 दफ़ा समाअत हुई, लाहौर हाई कोर्ट के जज अली बाकर नजफी साहब ने की और उसके बाद उनको बाहर जाने की इजाज़त दी। गवर्नमेंट पुट्स इट्स फुट डाउन और गवर्नमेंट ने शहबाज शरीफ को बाहर नहीं जाने दिया। शहबाज शरीफ साहब दोबारा आए यहाँ पर रावल इस्लामाबाद में और उनकी इधर बड़ी इंपॉर्टेंट मुलाकातें हुई, हाई प्रोफाइल मुलाकातें हुई, जिसमें उन्होंने कहा कि मुझे तो बाहर जाना था। गवर्नमेंट को कन्वे किया गया, गवर्नमेंट को कहा गया कि शहबाज शरीफ साहब को आप जाने दें, लेकिन इमरान खान साहब ने कहा कि हम उन्हें नहीं जाने देंगे। ये जो रिकन्सिलिएशन की बात थी। और फिर आपने देखा कि फौरी तौर पर मरीम नवाज़ जो पिछले कुछ दिनों से खामोश थी, वो जावेद लतीफ़ के घर गई और उन्होंने फ़ौज पर बड़ी कड़ी तनकीद की, गद्दार तक कहा।
لوگ یہ کہتے ہیں کہ جانے سے صرف ایک دن پہلے انہوں نے یہ فیصلہ کیا، لیکن اس فیصلے سے پہلے انہیں کچھ ٹیلی فون آئے جن میں کس کے فون تھے، کیا اس میں کہا گیا۔ اب جب فوج پر تنقید کی جاتی ہے، فوج کو غدار کہا جاتا ہے، تو فوج کے پاس پھر اپنی ایک جسٹیفیکیشن آتی ہے۔ بہرحال اس وقت جو کہانی چلی ہے اس کے مطابق اب پی ٹی آئی کو اکثریت حاصل نہیں ہے۔ جہانگیر ترین صاحب از دا ون ہوز کالنگ شاٹس۔ جہانگیر ترین صاحب جو ہیں وہ عمران خان کے بہت قریبی ساتھی تھے، لیکن اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو بھی عمران خان صاحب کی گفتگو ہوئی اس میں جہانگیر ترین صاحب شریک تھے، اور جہانگیر ترین صاحب کے بغیر عمران خان صاحب بھی ان سے نہیں ملاقات کرتے تھے۔ پھر جب 2018 کا انتخاب مکمل ہوا تو جو بہت سارے جو آزاد ایم پی ایز تھے 25 کے لگ بھگ، ان کو جہانگیر ترین صاحب اپنے جہاز میں لے کے آئے۔ وہ سب کچھ کوئی جہانگیر ترین صاحب کی اپنی ذاتی کاوش نہیں تھا۔ دا بوائز، دا ریئل پارٹ، دے ور بیہائنڈ جہانگیر ترین، اور جہانگیر ترین صاحب نے عمران خان صاحب کو وزیر اعظم اور بزدار صاحب کو وزیر اعلیٰ بنوا دیا۔ اب یہ جو صورتحال ہے اس میں عمران خان صاحب کے پاس کیا راستے ہیں، ابھی جو ہمیں اطلاعات ہیں، یہ انہوں نے آج شام اپنے قریبی ساتھیوں سے گفتگو کی۔ اس سے پہلے وہ اس بات کا اظہار کر چکے ہیں کہ وہ بلیک میل نہیں ہوں گے، اگر کوئی ایسی بات ہوئی تو حکومت جاتی ہے تو جائے۔ اب عمران خان اس پر غور کر رہے ہیں، اور اگلے 48 گھنٹے میں اسمبلیاں توڑی جا سکتی ہیں، ملک نئے انتخابات کی طرف جا سکتا ہے، کیونکہ عمران خان نے یہ بات بتا دی ہے کہ وہ سمجھوتا نہیں کریں گے۔ اور جو لوگ علیحدہ ہوئے ہیں انہوں نے جو ٹیلی ویژن پر آ کے بیان دیے ہیں، جو ایم پی ایز ہیں، جو ایم این ایز ہیں، انہوں نے بہت تنقید کی ہے عمران خان پر، اور یہ کہہ دیا ہے کہ عمران خان پاکستان کا نام نہیں ہے، اور اگر عمران خان نے 22 سال جدوجہد کی ہے تو ہم میں سے کسی نے 12 سال جدوجہد کی ہے، کسی نے 15 سال جدوجہد کی ہے، اور ہمارا لیڈر جہانگیر ترین ہے۔ ہم عمران خان عملی طور پر انہوں نے اپنے آپ کو عمران خان سے علیحدہ کر لیا، اور آج جتنا کرٹیسائز عمران خان کو اس ہم خیال گروپ نے کیا ہے پاکستان کی میڈیا سکرینز پر، یہ میں کیونکہ رات ہے، بہت سارے لوگ اس وقت شاید ٹی وی نہ دیکھ رہے ہوں، باہر جو بیرون ملک پاکستانی ہیں ان کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو اسٹرانگ مافیا، دیکھیں یہ معاملہ جہانگیر ترین صاحب سے شروع ہوا، اور مطالبہ یہ تھا کہ جہانگیر ترین صاحب کے خلاف جو مقدمات ہیں وہ واپس لیے جائیں۔ پھر اس کے بعد شہباز شریف صاحب کی باہر جانے کی بات ہوئی، نواز شریف صاحب کو جانے دیا گیا۔ جب کمپرومائز کی، ریکنسیلیشن کی بات کہیں اور سے آئی، عمران خان نے جب اس پر سر جھکایا تو پھر معاملہ چلتا رہا۔ اب یہ بات بھی اوپنلی کہی عمران خان نے کہ مجھے بتایا جاتا ہے کہ کشمیر پر بات چیت ہو رہی ہے، تو میں یہ واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ اگر 5 اگست 2019 کو جو انڈیا نے سٹیپس لیے تھے، اگر ان کو واپس نہیں کیا جاتا تو میں یہ بتا دوں کہ ہم کسی طرح کے بھی بھارت سے مذاکرات نہیں کریں گے۔ یہ بالکل ایک ڈائریکٹ کانفلکٹ تھا جو ہائی پروفائل آف دا ریکارڈ بریفنگ میں کشمیر کے حوالے سے جو اسٹریٹجی اور ٹریک 2 کی بات کی گئی تھی، کیونکہ ٹریک 2 پاکستان کی ISI اور بھارت کی راہ کے آفیشلز کر رہے تھے، تو یہ ایک، اور اس میں یہ بتایا گیا تھا کہ یہ انڈیا کی ریکویسٹ پر یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے، اور یہ وے آؤٹ ہے، اور یہ بڑا ان پاپولر ڈیسیژن ہے۔ لگتا یہ ہے کہ عمران خان نے یہ فیصلہ کر لیا، اور انہوں نے جو بہت ساری باتیں ہیں اس پہ انہوں نے اعتراض کیا، اور اب یہ صورتحال ہے۔ میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ عملی طور پر اس وقت یعنی اخلاقی طور پر اسمبلیز میں عثمان بزدار صاحب میجورٹی اپنی کھو چکے ہیں، اور وزیر اعظم عمران خان صاحب کے پاس بھی اس وقت میجورٹی نہیں ہے، کیونکہ قومی اسمبلی کے 8 اراکین جو ہیں پی ٹی آئی کے وہ ان سے علیحدہ ہو چکے ہیں، اور بہت سارے گروپس ایسے ہیں GDA اور MQM، وہ تو آپ کو پتہ ہی ہے، مجھے کہنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ کالز پر اور اشاروں پر باتیں کرتے ہیں۔ تو جیسے جیسے یہ چیزیں سچویشن ڈیولپ ہوگی ہم آپ کو اطلاع دیتے رہیں گے۔ اگلی ویڈیو تک ہمیں اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔